सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकेडमी के चेयरमैन मौलाना सैयद गुलाम समदानी अली खादरी ने तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी सदर रेवंत रेड्डी की जानिब से एक मुसलमान शख्स को धकेलने के वाक़े पर रद्द अमल का इजहार किया है और सियासी रोटियां सेकने के लिए टोपी या फिर तस्बीह का सहारा न लेने का मशवरा दिया है। जिले विखाराबाद में एक इजलास के दौरान रेवंत रेड्डी को शॉल पहनाने की कोशिश करने वाले एक शख्स को रेवंत रेड्डी ने धकेल दिया है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा है और तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी सरबराह रेवंत रेड्डी पर नुक्ताचीनी की जा रही है। मौलाना सैयद गुलाम समदानी अली खादरी चेयरमैन सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकेडमी ने एक बयान जारी करते हुए कहा कि जैसे जैसे इंतखाबात का वक्त करीब आता जाएगा वैसे वैसे कई इंकशाफात होंगे और कई नई चीज़ें सामने आएंगी। टोपी पहने हुए आदमी को धक्का देने के वाक़े पर उन्होंने कहा कि रेवंत रेड्डी ने जो किया है उसकी तायद नहीं की जा सकती, लेकिन मुसलमानों को भी सियासी प्रोग्रामों में शिरकत करने से गुरेज करना चाहिए। उन्होंने नाम नेहाद मुसलमानों से सियासी मफाद के लिए टोपी तस्बीह का इस्तेमाल करने से परहेज करने और मुसलमानों की इज्जत को पामाल होने से बचाने की ख्वाहिश की है। मौलाना सैयद गुलाम समदानी अली खादरी ने तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी सरबराह को भी सब्र व तहम्मुल का मुजाहरा करने का मशवरा दिया है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, एक मिसल बहुत मशहूर है कि किसी को दो बीमारी नहीं होना चाहिए, एक शक की बीमारी जिसका इलाज नहीं है और एक दूसरे खुशफहमी की बीमारी। जो इंसान खुशफहमी में रहता है वो अपने गलतियों पर पर्दा डालते रहता है, गलतियों की तरफ उसकी तवज्जो नहीं जाती। तो यही हाल आज हमारे तेलंगाना स्टेट में कांग्रेस पार्टी का है, जो एक खुशफहमी में मुब्तला है कि कर्नाटक में कांग्रेस की हुकूमत बन गई है। तो हमारे तेलंगाना के जो कांग्रेस पार्टी के सदर है रेवंत रेड्डी साहब, इनके दिमाग में कीड़ा गुलगुला रहा है कि अब तेलंगाना जो है ना हमारी जेब में है। तो जिसकी वजह से ये जो हरकतें कर रहे हैं उनको खुद उसका अंदाज़ा नहीं है कि उसका उनको कितना खुमियाजा भुगतना पड़ेगा। सबसे पहले रेवंत रेड्डी ने तो ये ऐलान कर दिया कि अगर तेलंगाना में कांग्रेस की हुकूमत आएगी तो 100 राम मंदिर तामीर किए जाएंगे। ये ऐलान खुद इनकी फ़िरक़ा परस्त ज़हनियत की अक्कासी करता है। तो क्या हुकूमतें इसलिए बनाई जाती है कि मंदिरें तामीर की जाए या मसाजिद तामीर किया जाए? हुकूमत का काम यही है। तो ये इनका जो है ना ऐलान खुद इनकी दिमागी जो है ना दिवालियापन की तरफ इशारा करता है। और दूसरा जो वाक़या कल चेवड़ले के इनके इजलास में जो पेश आया है कि एक मुसलमान बच्चे को इन्होंने जो है ना बड़ी बेदर्दी के साथ ढकल दिया। तो यानी इन्होंने ये बतला दिया है कि अब हमको मुसलमानों के वोटों की ज़रूरत नहीं है और मुसलमानों से हमारा कुछ होने वाला नहीं है। और यही रवैया हमारे बीआरएस सरकार भी जो है ना अपना रही है और वो भी मुसलमानों को किनारा कश कर रही है और ये कांग्रेस भी जो है ना उसी रास्ते पर है। तो अब ये कैसे कह सकते हैं कि ये जो है ना एक सेकुलर है और ये जो है ना मुसलमानों के हमदर्द है? अब यहाँ पर कांग्रेस की बदनसीबी ये है कि हर कांग्रेस का एक फ़र्द अपने आप को जो है ना वज़ीर आज़म चीफ़ मिनिस्टर समझता है, किसी को खातिर में नहीं लाता। अब जबकि इलेक्शन सर पर है और इनके दिमाग में ये कीड़ा गुलगुला रहा है कि तेलंगाना में अब हमारी हुकूमत बिल्कुल पक्की है। हमारे रेवंत रेड्डी साहब, ये ख़याल आप अपने जहन से निकाल दीजिए कि वो ज़माना चले गया जो देखा देखी जो है ना अमल किया जाता था। अल्हम्दुलिल्लाह आज का हमारा मुसलमान जो है ना बाशऊर हो चुका है, हमारा नौजवान बाशऊर हो चुका है। और आप ये ख़याल ख़ाम में मत रहिए कि आप कुछ भी करेंगे और मुसलमान मजबूरन जो है ना आपको ही वोट देंगे। कोई मुसलमान मजबूर नहीं है और मुसलमान जो है ना कौन सी पार्टी का इंतखाब करना है वो अच्छी तरीके से जानता है। ये तो आपको जो है ना वक्त बता देगा कि क्या होने वाला है। लेकिन यहाँ पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो हमारे मुसलमान लीडरान हैं या कारकुन हैं वो जो है ना ऐसे लोगों के पीछे
جو بھاگنے کی وجہ ہے کہ آج جو ہے نا تمہارے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے. آج اگر ایک مسلمان کے ساتھ جو ہے نا یہ سلوک کیا گیا تو یہ گویا وہ ایک مسلمان کے ساتھ نہیں ہوا بلکہ پوری قوم کے ساتھ کیا گیا ہے. یعنی ریونت ریڈی نے پوری مسلمان قوم کی جو ہے نا توہین کی ہے. اور اس میں کچھ ہمارے یہ مسلم قائدین کی بھی جو ہے نا یہ نادانی ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پارٹی کا صدر ہی جو ہے نا سب کچھ ہے. ایک BRS پارٹی کے کارکنوں نے جو ہے نا تو ایک الگ ہی جو ہے نا ایک ماحول بنا رکھا ہے. یعنی اپنے پارٹی صدر کو وہ خدا کے بعد کا درجہ دیتے ہیں. بعضی تو جو ہے نا ماں باپ سے زیادہ سمجھنے لگتے ہیں. کیا ٹوپی پہنا دینا، شال اڑا دینا، امام ضامن بننا یہی محبت کی نشانی ہے؟ اور کیا یہی جو نا مسلمانوں کی پہچان ہے؟ یہ سمجھ میں آنے والی بات ہے. اور ہمارے کانگریسیوں سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ کس جو نا خوش فہمی میں مبتلا ہے. کیا یہ 10 سال کی سزا تم لوگوں کے لیے کافی نہیں ہوئی جو ابھی بھی اپنے رویے میں تبدیلی نہیں لا رہے ہیں؟ کوئی بھی کانگریس کا مسلم لیڈر کوئی کسی سے سیدھے منہ بات نہیں کرتا. حد تو یہ ہو گئی کہ میں خود ریونت ریڈی سے جو نا 2 مرتبہ ملاقات کیا اور جو نا مسلمانوں کے مسائل کے لیے مسائل ان کے سامنے رکھا، لیکن آج تک ان کی زبان سے جو نا مسلمانوں کے مسائل جو نا نہیں اٹھے. اب جو ہے نا آنسو پوچھنے کے لیے اب مختلف تنظیموں سے جو ہے نا اب مسلمانوں کے مسائل کے میمورنڈم لینے کا اعلان کیا گیا ہے. یہ تماشا کیا ہے؟ یہ کیا تماشا ہے؟ کیا ہم یہ نہیں سمجھ سکتے کہ تم جو ہے نا ووٹوں کے جس طرح سے KCR این الیکشن کے وقت مسلمانوں کے ووٹ حاصل کرنے کے لیے نئی اسکیموں کا جو ہے نا اعلان کیا جا رہا ہے، دھوکہ دیا جا رہا ہے، اور جب وہ بھی دھوکہ دے رہا ہے اور تمہارے پاس بھی الیکشن سے پہلے تم یہ تماشا کر رہے ہو، تو کیا ہم کو یہ سمجھ نہیں ہے کہ تم بھی جو ہے نا دھوکہ دینے والے ہو؟ تو یہ بات جو ہے نا ذہن سے نکال دو آپ کہ آپ کو جو ہے نا مسلمان آگ بن کر روڑ دیں گے. یہ خیال خام ہے. یہ مسلمان سوچ سمجھ کر جو ہے نا یہ الیکشن ایک فیصلہ کن موڑ لے گا اور ہر ایک کو جو ہے نا ہر ایک پارٹی کو اس کا وہ مقام جو ہے نا اس کو بتا دیا جائے گا. اور میں مسلم قائدین سے میں یہ جو ہے نا ان سے خواہش کرتا ہوں، آپ جو ہے نا یہ ایسے لیڈروں کے قریب جانے سے بچیے. یہ تمہارا کچھ بھلا کرنے والے نہیں ہیں بلکہ تم کو جو نا رسوا کرنے والے ہیں. یہ جو ویڈیو وائرل ہو رہا ہے، شرمناک ویڈیو وائرل ہو رہا ہے، اور ریونت ریڈی کی جو حرکت سامنے آئی ہے وہ قابل مذمت ہے. میں ریونت ریڈی سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ فوری جو ہے نا اس حرکت پر مسلمانوں سے معافی مانگیے، ورنہ مسلم یونائٹڈ فیڈریشن ایک باقاعدہ اس کے خلاف ایک مہم شروع کرے گی اور تمہاری ذہنیت کو اور تمہارے منصوبوں کو عوام کے سامنے لانا شروع کر دے گی. میں یہ وارننگ دے رہا ہوں ریونت ریڈی صاحب، آپ فوری جو ہے نا مسلمانوں سے معافی مانگیے اور کوئی مسلم قائدین کے ساتھ ایسی جو ہے نا بدتمیزی، یہ حرکت کوئی بھی مسلمان برداشت نہیں کرے گا اور اس کا خمیازہ تم کو ضرور بھگتنا پڑے گا. جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل. ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر ایکسپیرینسڈ آرتھوپیڈک سرجن، بون فریکچر، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، ہپ ریپلیسمنٹ اور اسپائن سرجری کامیابی سے انجام دے رہے ہیں. اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیالوجی، گینیکالوجی، ڈینٹل، جنرل میڈیسن، ڈائلسس اور فزیو تھراپی جیسے شعبجات میں انتہائی کامیابی کے ساتھ واجبی فیس میں علاج کیا جا رہا ہے. شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز. اسپتال میں 24 گھنٹے MRI، CT اسکین، 2D ڈیجیٹل ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، آپریشن تھیٹر، ICU اور لیب کی سہولت دستیاب ہے. آپ کی امیدوں کے عین مطابق جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد.